इस्तीफा आया है, बहुत बड़ा इस्तीफा है, और ये चीते ने इस्तीफा दिया है। ये सबसे बड़ा चीता है, और चीता ये कह रहा है कि मेरा ज़मीर जाग गया है और ज़मीर की वजह से मैं इस्तीफा दे रहा हूं। इस मुल्क के अंदर जो चंद झूठ बोले जाते हैं, उन झूठों में एक झूठ ये है कि कौम पीछे खड़ी है, दूसरा झूठ ये है कि कौम के लिए ये काम कर रहे हैं, तीसरा झूठ ये है कि हम एक कौम है, और चौथा जो सबसे बदबूदार झूठ है कि ज़मीर। ताबूत वाली खबर है बीबीसी की। उन्होंने जो रेलवे हुकाम हैं कोयटा स्टेशन पर, उनसे बात की है, और उसके मुताबिक 200 से ज़ायद ताबूत जो हैं वो भेजे जा रहे हैं। 90 उन्होंने कहा कि हमने ऑलरेडी लोड कर दिए हैं, इसके अलावा मज़ीद 100 से ज़ायद जो हैं 130 के करीब मज़ीद लोड करेंगे और हम वहाँ पर भेजेंगे। 220 ताबूत जो नंबर्स हैं ख़ास तौर पे, और जो हमारी फौज ने एक शानदार ऑपरेशन किया है कि उनको तो एफबीआई को ट्रेनिंग देनी चाहिए, उससे भी आपको आगाह करता हूं। उससे पहले एक बात कहना चाहूंगा, आज की DGISPR और जो उनका टाउट कठपुतली बैठा था वज़ीर आला बलोचिस्तान, इनकी बातों से मुझे ये समझ आई, ये बात वो ये है कि हमने कुछ नहीं सीखा। ये इस्तीफा जनाब आया है, जनाब ये इमरान किश्वर साहब हैं, और ये DIG एडमिन लाहौर। लेकिन हमने देखा है कि बहुत बड़ी तादाद में दुनिया भर के मेन कैपिटल जो हैं उन्होंने पाकिस्तान के साथ सॉलिडेरिटी का इजहार किया, और वो लोग जो इसमें ये ट्रेन ट्रेनिटी में मारे गए हैं। ज़मीर नहीं है, घंटा है। ये घंटा जब दिल करता है बजा जाते हैं, और ये कोई अजीबो गरीब किस्म का गजनी ज़मीर है। जब दिल करता है सो जाता है, जब दिल करता है जाग जाता है। यानी कभी ऐसे खड़ा हो जाता है ज़मीर, कभी ऐसे लेट जाता है। तो अजीबो गरीब किस्म का ज़मीर है, जो कि कभी उठता है, कभी लेटता है, कभी बैठता है, कभी जागता है। तो ज़मीर नहीं है, घंटा है। लेकिन बहरहाल इस चीते के बारे में आपको बताते हैं। लेकिन चीता इससे पहले क्या करता रहा है, और अब जो इस्तीफा उसने लिखा है अंग्रेजी उसने ला कर रखी है। अच्छा, इन सबको ये पता है कि हमें एक तो हमारे ऊपर रोब डालना हो तो केसेस कर दें, या फिर अंग्रेजी बोलना शुरू कर दें। यानी हमें सामने बिठाकर अंग्रेजी में आप बस जो मर्जी कर दें, हम समझे कि यार क्या वहीन बंदा है, यार क्या तोप है ये तो कोई कमाल, ये कोई पता नहीं कहां से उतर कर आया हुआ। और अगर उसके अंदर बरतानवी एक्सेंट का तड़का या अमेरिकी एक्सेंट का तड़का, यानी बंदा होगा दूसरी दफा घर में उसे रोटी कोई नहीं, यानी अपनी बीवी उसे मुंह नहीं लगाती होगी, लेकिन बैठकर जी ओ हो आई बीन टू दिस, आई बीन टू दैट, तो ये तड़का जो लगा रहा है, यानी उर्दू में लिखना चाहिए था इसे इस्तीफा, और बल्कि पंजाबी में लिखना चाहिए था, क्योंकि जो क्लब में वहां पर बैठकर एक पुरसकून माहौल में अफ्तारियां फाड़ रहे हैं और बकरे फाड़ रहे हैं, और बड़े सोफिस्टिकेटेड वे में टिश्यू लेकर कभी इधर से साफ किया, कभी इधर से साफ किया, पास ऑन द पकोड़े प्लीज, पास ऑन दिस एंड दैट। दिल कांप रहा था, यकीन माने दिल कांप रहा था जब मैंने पाकिस्तान की कौमी असेंबली की डिबेट और डिस्कशन देखी, जब मैंने शहबाज शरीफ साहब की गुफ्तगू देखी। हम इतने बदबूदार नहीं हैं और नहीं हो सकते, इतनी मोटी खालें या इतना मुर्दा ज़मीर नहीं हो सकते कि भाई हमारी ट्रेन हाईजैक हुई है, 450 बंदा था उसके अंदर, हाईजैक हुआ है। होना तो यह चाहिए था कि कौमी असेंबली के अंदर इस वक्त वाविला मचा होता, पूरे मुल्क के अंदर अवाम सड़कों पर होती, रोला मचा होता कि अब ये क्या हुआ है, ये आखिर कैसे मुमकिन हुआ है, ये कैसे दहशतगर्द पेनिट्रेट कर गए, ये कौन था जिसने 2 दिनों तक पूरे मुल्क को हॉस्टेज बनाकर रखा। पाकिस्तान के जो इदारों की शख्सियात हैं वो पार्लियामेंट मान के अंदर मौजूद होती, सवाल जवाब होते, अवाम पूछ रही होती, अखबारात में लिखा जा रहा होता, टेलीविजन पर लोग वो टेबल तोड़ रहे होते। लेकिन यहां पर ऐसे लग रहा है कि जनाब वो लस्सी पीकर सब बस ठीक है, हो गए आगे, बस बिल्कुल सुख चैन शांति है, और वो भजन को बजा रहा है और बस ठीक है, गाई जाओ, पी जाओ, खाई जाओ। यानी बड़ा अजीब गरीब है, और ये अनप्रेसिडेंटेड है, यानी ऐसा होता नहीं है, ऐसा दुनिया ऐसे बिहेव नहीं करती, ये एबनॉर्मल है भाई। ये आप फिल्मों के अंदर या नेटफ्लिक्स की सीरीज के अंदर आप देखते हैं कि जनाब वो आते हैं और ट्रेन पूरी की पूरी हाईजैक कर जाते हैं, और हमारी गुफ्तगू क्या है, PTI ये कर गई, इमरान खान ये कर गई। जो मैंने खबरें देखी थी वो मेरा ख्याल है कि 3 साढ़े 3 बजे के करीब ये खबरें आना शुरू हो गई थी कि सिक्योरिटी फोर्सेस के हेलीकॉप्टर वगैरह वहाँ पहुँच गए हैं। और अगर ये जो ऑपरेशन हुआ या ये जो लड़ाई हुई है, ये इसी वजह से मुमकिन हुई है कि शायद स्विफ्ट रिस्पांस आया है, जल्दी पहुँचे हैं। अदरवाइज गोरिल्लाज ने क्या करना है जी वहाँ बैठकर, अगर उन्होंने शनाख्ती कार्ड देख के लोगों को चुन लिया है, सिक्योरिटी वाले जो मिलिट्री वाले फौजी हजरात हैं उनको बाहर निकाल लिया कि ये हमारे शिकार हैं, तो उसके बाद वो जो एक बात है कि जी ट्रेन में वो बैठे रहे, उन्होंने ट्रेन में बैठ के क्या करना। नहीं, मैं जो बात करना चाहता हूँ वो, सॉरी मैं वो बीच में वो भी एड्रेस कर, असल में मैं तो पूछ रहा हूँ कि 1:30 बजे ट्रेन को रोका गया, फिर क्या हुआ? फिर तकरीबन 1 घंटा सिर्फ फायरिंग हुई, ट्रेन को रोका भी, ब्लास्ट से किया। और वहां पर फौज तो थी नहीं, कोई नहीं था ना। तो फायरिंग किस तरफ से हो रही थी? फायरिंग दोनों तरफ से हो रही थी, पहाड़ों से भी हो रही थी, और ट्रेन को फिर ये और वो जो फायरिंग थी वो BLA वाले ही कर रहे थे। एग्जैक्टली, नॉट ओनली BLA की अपनी जो प्रेस रिलीज है उसमें 4-5 ग्रुप्स हैं, उसमें वो शामिल हैं, और तकरीबन 100 लोग थे, तकरीबन। अच्छा, ये बहुत बड़ा फिगर है, 100 लोग जी। अब तो क्योंकि BBC ने भी ये लिखा है, क्योंकि जो एक पुलिस अफसर हैं, एहलकार हैं,
انہوں نے یہ بتایا کہ ہم نے ہمارے پاس ایمونیشن بہت کم تھا, ہم ان سے زیادہ دیر نہیں لڑ سکے, اور انہوں نے یہ کہا کہ وہ لوگ زیادہ تھے, ہمارے سے کہیں زیادہ تعداد تھی. جی ایگزیکٹلی 100 تو وہ لوگ تھے نا جو ان کی اپنی جو الیجڈلی اپنی ویڈیو جو انہوں نے ریلیز کیا, وہ کیا ہیکل ہے کیا وہ جو ان کا پلیٹ فارم ہے, اس میں بھی آپ کو 100 لوگ تو بالکل ٹرین کے ارد گرد نظر آ رہے ہیں. پھر ظاہر ہے یہ گوریلا ایک طرح کا حملہ تھا. تو ان کو وہاں پر اس میں یہ بلوچستان کی پہاڑی میں بڑی بے رحمی سے قتل کیا گیا. بلکہ میں سن رہا تھا ایک جو سروائیور تھا, انہوں نے کہا جناب اتنے غصے میں تھے, اتنا اینگر تھا ان پہ بیس لوگوں پہ, وہ تو کوئی ریاست کی پالیسی نہیں بناتے, نہ وہ ریاست کے ساتھ کہ ان کے فیصلوں کو اہمیت دی جاتی ہے, نہ ان سے پوچھا جاتا ہے. کہتے پورے کے پورے میگزین خالی کیے گئے ہیں بعض لوگوں پر جس وقت مارا گیا. اتنی بے رحمی, اتنا غصہ, اتنا اینگر, وہ بھی ان لوگوں پہ جن کا ان تمام چیزوں سے ایشو سے لینا دینا نہیں تھا. تو اس باربیرینزم پہ دنیا کے ملک جو ہیں انہوں نے بہت بڑا اس پہ ریئیکشن دیا ہے. ایک تو یہ اس پہ ذرا بات کریں گے کہ انڈیا اور افغانستان نے کنڈمنیشن کیوں نہیں کی. نمبر 1, پاکستان نے ڈائریکٹلی یہی ذمہ داری جو ہے انڈیا پہ ڈالی ہے اور افغانستان پہ ڈالی ہے. کیا یہی وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے دونوں ملک جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک کے ساتھ کیا ہمیں بات چیت کرنی چاہیے یا کوئی اس کی کنٹرول کرنا چاہیے جو اس پوری ٹریجڈی کا ہمیں ذمہ دار سمجھتے ہیں. اور اس پر اب تک جب میں بات کر رہا ہوں شاید ابھی کوئی جاری ہو ان کی طرف سے اسٹیٹمنٹ, انڈیا افغانستان کی طرف سے ابھی تک ان کی طرف سے کوئی اسٹیٹمنٹ وہ نہیں آیا پاکستانی فارن آفس کے الزام کے جواب میں کہ انڈین جو ہیں اس معاملے میں کیا سوچتے ہیں یا افغانستان جو ہے وہ اس پہ کیا جواب دینا چاہے گا. سو دیٹس اے ویری امپارٹنٹ ڈبیٹ جس پہ ہم ذرا بات کرنا چاہیں گے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ BLA جو ہے اس کا یہ خیال تھا کہ اتنا بڑا واقعہ کریں گے, دنیا بھر کی ہیڈ لائنز, میڈیا ہیڈ لائنز, اٹینشن آئے گی اور ہم ڈسکس ہوں گے, ٹرینڈ چلیں گے. مطلب بلوچستان لبریشن آرمی کا ٹرینڈ چل رہا تھا اس ٹویٹر پہ, بلوچستان کا ٹرینڈ چل رہا تھا. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ مطلب ٹرین ٹریجڈی پہ چل رہا تھا, ٹرین ہائی جیکنگ پہ چل رہا تھا. سو ان کا خیال تھا کہ ہمارا مقصد جو ہے نا پورا ہوگا اور پوری دنیا میں ہماری خبریں ہوں گی, TV چینلز, اخبارات, میڈیا, اور دنیا ہمیں سپورٹ کرے گی اور دنیا یہ سمجھے گی کہ یہ ساری بلوچستان جو ہے ایک بہت بڑا ایشو ہے. وہاں پہ جو ان کا خیال ہے BLA کا یا ان کے حامیوں کا کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ, پاکستان حکومت سارے دباؤ میں ہیں کہ جب عالمی لیول پر یہ سمجھا جائے گا کہ آپ لوگ جو ہیں وہاں پر وہ لوگ جو اپنے آپ کو بلوچستان سے علیحدہ کرنا چاہتے ہیں ان کے ساتھ فیئرنیس نہیں کر رہے, ظلم ستم کر رہے ہیں اور وہ جوابی طور پر آپ کے خلاف کاروائیاں کریں گے. سو ان کے ذہن میں یہ تھا. اور پھر کل کو ہم جائیں گے انٹرنیشنل ہیومن رائٹس باڈیز ہیں, یورپین یونین ہے, دیگر فورمز ہیں, وہاں پر ہم جا کر یہ سارا اپنی یہ کہانی, اپنی مظلومیت جو ہے ان کے پیش کریں گے اور ہماری بات سنی جائے گی. اور ہم پرانی روش پر ہیں اور ہم تشدد پہلے سے بڑھانے جا رہے ہیں. بلکہ DG صاحب نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ وہ لوگوں کے گلے کاٹتے ہیں, وہ یہ کرتے ہیں, تو اب ان کے ساتھ بھی ویسے ہی ٹریٹ کیا جائے گا. یعنی فائر ود فائر, جب تک کہ سب کچھ جل کے خاکستر نہ ہو جائے. اللہ میرے وطن کو بچائے. لیکن یہاں پہ کوئی سٹیٹ نہیں ہے, بلکہ ایسا لگتا ہے کہ غنڈے آپریٹ کر رہے ہیں. دہشت گردوں نے جب یہ ٹرین ہائی جیک کی تو ان کا مقصد لوگوں کو مارنا نہیں تھا, اور یہ چیز اب ثابت ہو گئی ہے اور DG نے نمبر دے دیے ہیں. اور جو آپریشن کا اس نے طریقہ کار بتایا ہے کہ کیسے آپریشن ہوا ہے, وہاں سے پتا چلتا ہے کہ DG نے بالکل واضح بتا دیا ہے کہ دہشت گردوں کا مقصد لوگوں کو قتل کرنا نہیں تھا. اب جو سمجھ آ رہی ہے بات وہ یہ ہے کہ دہشت گرد, جو کہ ڈاکٹر موحید پیرزادہ نے رائٹ فلی کہا تھا, وہ تو نیگوشیٹ کرنا چاہتے تھے کہ ہم نے ایک بڑی تعداد میں بندے پکڑ لیے, فوجی بھی پکڑ لیے, سویلینز بھی پکڑ لیے, اب ہم سے مذاکرات ہوں گے, کچھ ہماری ڈیمانڈز مانی جائیں گی, کچھ ہم ان کی مانیں گے, اور اس طرح سے بات آگے بڑھے گی.